Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुन्नत फ़जर की फ़जीलत और उम्मत मुहम्मदिया को फ़जर की सुन्नत पर मिलने वाले अज्र और सवाब को बयान करते हुए ये वाक़या भी बयान किया जाता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को बहुत हसीन पैदा किया और आपको 600 पर अता किए। तो जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपना हुस्न देखा तो उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहा। उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये दरख्वास्त की कि मैं शुक्रिया के तौर पे 2 रकात नमाज़ अदा करना चाहता हूँ। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नमाज़ अदा करने की इजाज़त दी। 2 रकात नमाज़ अदा करने की नीयत से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम शुरू किए तो वो 2 रकात नमाज 40,000 साल पर मुकम्मल हुई। 40,000 साल के बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने सलाम फेरा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, तुमने मेरी इबादत का हक़ अदा कर दिया कि ऐसी इबादत कोई नहीं कर सका। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, लेकिन नबी व आखिरुज़्ज़मा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत आने वाली है जिसकी फ़जर की 2 सुन्नतें तुम्हारी इन 2 रकातों से बहुत ज़्यादा फ़जीलत और सवाब वाली होगी। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की 40,000 साल की 2 रकात और उम्मत मुहम्मदिया की फ़जर की 2 सुन्नतें जो 2-4 मिनट की होती हैं, ये ज़्यादा फ़जीलत और सवाब वाली हो जाएंगी। ये उम्मत कमज़ोर है, गुनहगार है, अपनी मसरूफ़ियात और ज़हनी इंतशार के साथ थोड़ा बहुत वक्त जो नमाज के लिए फ़ारिग कर लेती है, इस पर अल्लाह ताला हज़रत जिब्राईल की इबादत से भी ज़्यादा सवाब अता फ़रमाएंगे। उनकी नमाज मुझे तुम्हारी नमाज से भी ज़्यादा महबूब है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, उनकी नमाज मेरे हुक्म से होगी और तुम्हारी नमाज तुम्हारी चाहत से है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, अल्लाह आप इस उम्मत को इबादत पर क्या अता फ़रमाएंगे? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, मैं उन्हें जन्नतुल मअवा दूँगा। तो हज़रत जिब्राईल ने अर्ज़ किया कि मैं वो जन्नत देखना चाहता हूँ जो आप उम्मत मुहम्मदिया को अता फ़रमाएंगे। अल्लाह ताला ने इजाज़त दी तो हज़रत जिब्राईल जन्नत देखने के लिए गए और अपने सारे पर जो 600 पर थे वो खोल कर जन्नत का नज़ारा, इतनी बड़ी जन्नत है कि उसे देखने के लिए 1-2 पर खोलना काफ़ी नहीं था बल्कि सारे 600 पर खोल दिए। जबकि हर पर खोलने और बंद करने में जो वक्त लगता है वो 3,000 साल का लगता है। यानी 600 पर खोल कर बंद करने में जितना वक्त लगता है उतने वक्त में हज़रत जिब्राईल 3,000 साल का सफ़र तय कर सकते हैं। खोल कर बंद करने में 3,000 साल का सफ़र तय हो सकता है। इतने तवील सफ़र की मसाफत वाले पर खोल कर जन्नत का नज़ारा करने लगे और देखने के लिए 300 साल तक उड़ते रहे जन्नतुल मअवा में। उसके बावजूद भी पूरी जन्नत की सैर नहीं कर सके और थक कर एक दरख्त के नीचे सजदे में गिर गए और अल्लाह से अर्ज़ किया कि अल्लाह मुझे लगता है कि इस जन्नत के आधे हिस्से या 1/3 हिस्से तक मैं पहुंच गया हूं और मैं इसका नज़ारा कर चुका हूं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि जिब्राईल अगर तुम्हें अब फिल वक्त जो तुम्हारी मौजूदा ताकत है उससे दुगनी और डबल ताकत दे दी जाए, इस वक्त जो तुम्हारे पर हैं उससे दुगने पर तुम्हें दे दिए जाएं और उसके बाद तुम 1000 साल तक उड़ते रहो, तब भी उम्मत मुहम्मदिया को 2 रकात पर दिए जाने वाले अजर और सवाब के 10वें हिस्से तक भी नहीं पहुंच सकोगे। मौजूदा जो ताकत है उससे दुगनी, मौजूदा जो पर हैं उससे डबल, उसके बाद फिर 10,000 साल उड़ते रहें तो भी उम्मत मुहम्मदिया को 2 रकात पर मिलने वाले अजर के 10वें हिस्से को भी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नहीं पा सकेंगे। तो इस वाक़ये से बयान करना मकसूद ये होता है कि उम्मत मुहम्मदिया को नमाज पर और ख़ास तौर से सुन्नत फ़जर की 2 रकात पर जो अज्र दिया जाता है वो बहुत बड़ा अज्र है जो हज़रत जिब्राईल की 40,000 साल की इबादत से भी अफजल है। काश ये रिवायत सही होती और इतना अज्र उम्मत मुहम्मदिया को दिया जाता, लेकिन चूँकि किसी भी हदीस का सही और गलत या मनगढ़ंत होना सनद पर मौकूफ़ होता है और मुहद्दिसीन और मुहक्किकीन की तहक़ीक़ से ही कोई इस बात साबित मानी जा सकती है,
تو مذکورہ جو واقعہ بیان کیا جاتا ہے سنت فجر کی فضیلت پر، یہ واقعہ من گھڑت ہے، موضوع ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے بیان کرنا درست نہیں ہے۔ وجہ کیا ہے؟ حدیث کی کسی بھی مستند کتاب میں، معتبر کتاب میں کسی بھی سند کے ساتھ یہ واقعہ مذکور نہیں ہے، اور واقعے کے ثابت ہونے کے لیے، حدیث کے ثابت ہونے کے لیے دلیل کا ہونا اور سند کا صحیح ہونا ضروری ہے۔ محدثین بہت تلاش کرنے کے بعد بھی حدیث کی کتابوں میں کوئی حدیث نہ ملتی ہو تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ واقعہ یا یہ حدیث موجود ہی نہیں ہے بلکہ من گھڑت ہے۔ اور کسی واقعے کے مؤثر ہونے یا کسی مشہور مقبول بڑے عالم دین یا خطیب کے اس طرح کے کسی واقعے کو اپنے خطاب میں بیان کر دینے سے وہ واقعہ ثابت نہیں مانا جائے گا جب تک کہ محدثین اسے ثابت نہ مانیں۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی بڑے عالم دین اور مشہور خطیب اس واقعے کو بیان کرنے سے وہ متہم یا وہ قابل اہانت یا وہ قابل ترک نہیں کہلائیں گے، ان کی نظر سے اس حدیث کی سندی حیثیت نہیں گزری ہوگی، اس لیے انہوں نے بیان کیا ہوگا۔ اس واقعے کے من گھڑت ہونے کی وجہ سے کسی بھی بیان کرنے والے کی توہین و تحقیر کی اجازت نہیں رہے گی۔ کس عمل پر کتنا ثواب ملتا ہے یہ مقادیر شرعیہ میں ثابت ہو تو ہی ثابت مانا جائے گا۔ جیسے فرض نماز پر کتنا ثواب ملے گا، ظہر کی نماز پر کتنا ملے گا، عصر کی نماز پر کتنا ملے گا، یہ ثواب کی مقدار امت محمدیہ میں سے کوئی بیان نہیں کر سکتا جبکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیان نہ فرمایا ہو۔ تو اپنی طرف سے کسی ثواب کو بیان کرنا شرعاً درست نہیں رہے گا۔ آن لائن دارالافتاء دارالعلوم دیوبند سے مذکورہ واقعے کے سلسلے میں سوال کیا گیا تو دارالافتاء کا جواب یہ تھا کہ ہماری نظر سے اس طرح کی کوئی روایت نہیں گزری، آپ نے جس سے سنی ہے اس سے اس کا عربی متن معلوم کر لیں تو روایت کی مزید تحقیق کی جا سکتی ہے۔ روایت کی عربی متن موجود ہے اور درۃ الناصحین کی حوالے سے موجود ہے، اس کے باوجود بھی موجودہ جو محققین ہیں ان میں سے حضرت مولانا مفتی عبدالباقی اخونزادہ اپنی کتاب تنبیہات میں لکھتے ہیں کہ یہ روایت کتب احادیث میں کہیں پر موجود نہیں ہے بلکہ من گھڑت اور موضوع روایت ہے، اس لیے اس کی نسبت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کرنا درست نہیں۔ تنبیہات جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 58۔ ایسے ہی افتاء کمیٹی سعودی عرب نے فتاوی اللجنۃ الدائمہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 477 پر اس روایت کے سلسلے میں لکھا ہے کہ لا اصل لہ بل ہوا من الاحادیث المکذوبۃ علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس روایت کی کوئی اصل اور سند نہیں ہے بلکہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی طرف منسوب من گھڑت اور جھوٹی روایات میں سے ہے۔ اس سب کا خلاصہ یہ ہوا کہ سنت فجر اپنی جگہ پر ثابت ہے، اس کی مستقل فضیلت ہے اور اس کے پڑھنے کی تاکید بھی آئی ہے۔ تمام سنتوں میں سنت فجر کا جو مقام ہے وہ دیگر سنتوں سے بڑا ہوا ہے۔ آپ علیہ السلام نے بڑا اہتمام فرمایا اور اہتمام کرنے کی تاکید بھی فرمائی، لیکن یہ جو ثواب بیان کیا گیا ہے یہ ثابت نہیں ہے، اس لیے سنت فجر کی فضیلت میں یہ واقعہ بیان نہ کیا جائے۔